सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस्लाम की वो रोशन तलवार जिसका जिक्र आज भी तारीख के औराक पर सुनहरी हरूफ से लिखा जाता है। वो उन नामवर सपूतों में से थे जिन पर अहले इस्लाम बजा तौर पर फख्र कर सकते हैं। कुर्द नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले इस अजीम मुजाहिद का असल नाम यूसुफ बिन अय्यूब था। आपके वालिद नजमुद्दीन अय्यूबी आज़रबाईजान से हिजरत करके बगदाद पहुँचे और वहीं के मशहूर शहर तकरीत में सन 532 हिजरी में एक ऐसे बच्चे ने आंख खोली जो आने वाले ज़मानों में उम्मत मुहम्मदी का मुहाफिज और बैतुल मुक़द्दस का फातिह बनने वाला था। बचपन ही से सलाहुद्दीन में एक गैर मामूली जुर्रत और अज़्म दिखाई देता था। तलवार उसके हाथ में खेल बन गई थी और घोड़े की पुश्त पर वो यूं दौड़ता कि बड़े बड़े सिपाही हैरान रह जाते। ये वो दौर था जब मिस्र में फातिमी खिलाफत और बगदाद में अब्बासी खिलाफत कायम थी। दुनिया की निगाहें सल्तनतों की कशमकश में उलझी हुई थीं, मगर तकदीर खामोशी से एक नौजवान कुर्द शहसवार को इस अहद के सबसे बड़े कारनामे के लिए तैयार कर रही थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़ात दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़ात में से एक जिंदा मोजिज़ा थी। एक आम कुर्द ख़ानदान से उभरने वाला ये जवान आगे चलकर इस्लाम के वक़ार का ऐसा अलमबरदार साबित हुआ कि खुद गैर मुस्लिम मौर्रिख भी उसके अदल और किरदार के कायल हो गए। मशहूर अंग्रेज़ मौर्रिख लैन पोल अपनी किताब में लिखता है, सलाहुद्दीन ने अपनी ज़ात पर सख्ती इख्तियार कर ली थी। परहेजगारी और तकवा उसकी फितरत बन चुकी थी। उसने दुनिया की तमाम आसाइशों को तर्क कर दिया, अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे को नज़्म व ज़ब्त के ताबे कर लिया और अपने साथियों के लिए खुद एक जिंदा मिसाल बन गया। ये वो दौर था जब उसके दिल में एक ख्वाब जन्म ले चुका था, इस्लामी सल्तनत की ऐसी बुनियाद जिस पर ईमान की ताकत खड़ी हो और जिससे कुफार की यलगार हमेशा के लिए रोकी जा सके। एक मौके पर सलाहुद्दीन ने खुद फरमाया था, जब अल्लाह ने मुझे मिस्र अता किया, मैंने समझा कि अब फ़लस्तीन भी मुझे देना उसी की मर्जी है। ये वो अहद था जिसके बाद उसकी ज़िंदगी का हर लम्हा जिहाद, ईमान और इस्लाम की सरबुलंदी के लिए वक्फ हो गया। सलाहुद्दीन ने अपनी जवानी, अपनी तलवार और अपनी सांसों तक को सिर्फ एक मकसद के लिए वक्फ कर दिया, इस्लाम की नुसरत और बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी। सुल्तान सलाहुद्दीन के सीने में जिहाद कोई महज फरीज़ा न था, ये उसकी जान, उसकी इबादत और उसकी रूह की सच्ची ग़िज़ा थी। जिहाद उसके लिए खुशी का लम्हा था, रूह का तस्कीन बख्श नशा था और वो हर सांस में इसी इश्क का एहसास लिए रहता था। काज़ी मोहतरम इब्ने शद्दाद, जो हमेशा उनके करीब रहे, तहरीर करते हैं कि मोहब्बत जिहाद इनके रगो रेशे में इस तरह रच बस गई थी कि वो लम्हा लम्हा इसी के ख्याल में गुजारते। यही इनके हर मजलिस का मौजू था, इसी के साजो सामान की तरतीब, इसी के असबाब व वसाइल पर गौर और इसी जज्बे के लिए अहलकार तलाश करना इनके रोज़मर्रा का मामूल था। जो कोई सुल्तान के करीब होना चाहता, वो पहले उसे जिहाद की तरफ माइल करता। सलाहुद्दीन ने दुनिया की आसाइशें तर्क कर दीं, अपनी औलाद, अपने घर, अपने मुल्क और सब राहतें खैराबाद कहकर एक खैमा की सादा ज़िंदगी अपना ली जो हवा में हिल सकती थी। उन्होंने अहद किया कि तलवार इसी राह में चलेगी और मालो जान सिर्फ जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह में सर्फ होंगे। हकीकतन कहा जा सकता है कि जिहाद के आगाज़ के बाद उनके हाथ से एक पैसा भी ऐसे अखराजात में न निकला जो मुजाहिदीन या जिहाद के लिए ना हों। मैदान जंग में उनकी कैफियत एक गमज़दा माँ सी होती थी जिसने अपना अकलौता बेटा खो दिया हो। वो सफ़ दर सफ़ घोड़े पर दौड़ते, सिपाहियों को हौसला देते और बार बार पुकार उठते, ऐ लोगो, इस्लाम की मदद करो। उनकी आंखों में अक्सर आंसू थे, जज्बे और दर्द का मलगबा जो हर दिल को झंझोड़ देता। काज़ी इब्ने शद्दाद मज़ीद बताते हैं कि सुल्तान की रोज़मर्रा खुराक तक जिहाद की मसरूफियत के बायस इस कदर कम रह गई कि वो दिन भर एक दाना मुंह में न रखते, हत्ता कि तबीब की हिदायत पर जाकर कभी कभार चंद लुक़मे या एक हल्का मशरूब लेते। एक वाक़े का जिक्र तबीब ने खुद किया कि जुमे से इतवार तक सुल्तान ने महज चंद लुक़मे खाए थे। दिलो दिमाग मुकम्मल तौर पर मैदान जंग और इस्लाम की नुसरत पर मरकूज था
اور باقی سب فانی چیزیں ان کے لیے غیر مہم تھیں۔ یہی عشق جہاد تھا جس نے صلاح الدین کو صرف ایک فاتح ہی نہیں بنایا بلکہ ایک ایسا نشان راہ بنا دیا جس کے سائے تلوار کے ہر وار میں، رحم کے ہر فعل میں اور انصاف کے ہر فیصلے میں نظر آتے ہیں۔ تاریخ کی گہری وادیوں میں اگر آپ قدم رکھیں تو وہاں ایک لمحہ ایسا ضرور آتا ہے جہاں صلاح الدین ایوبی کا نام روشن ستارے کی مانند چمکتا ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب اسلامی دنیا فتنوں، فرقوں اور بادشاہتوں کی تقسیم میں بٹ چکی تھی۔ بغداد میں عباسی خلافت کمزور ہو رہی تھی اور مصر میں فاطمی خلافت اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ ایسے میں نور الدین زنگی، وہ مرد مومن جس کے خواب میں امت کی سربلندی تڑپتی تھی، نے ایک عظیم منصوبہ بنایا کہ اسلام کے دو بڑے حصوں مشرق و مغرب کو ایک پرچم تلے متحد کیا جائے۔ اسی خواب کی تکمیل کے لیے نور الدین زنگی نے اپنے وفادار سپہ سالار اسد الدین شیرکو کو مصر کی مہم پر روانہ کیا۔ شیرکو کے ہمراہ ایک نوجوان کرد سپاہی بھی تھا، صلاح الدین ایوبی۔ یہی وہ سفر تھا جس نے تاریخ کا رخ بدل دیا۔ مصر اس وقت سیاسی سازشوں، مذہبی انتشار اور اندرونی کمزوریوں میں جکڑا ہوا تھا۔ صلاح الدین ابھی جوان تھے مگر ان کی نگاہ میں دور اندیشی، ایمان اور تدبر کی وہ گہرائی تھی جو ایک عام سپاہی میں ممکن نہیں۔ جب اسد الدین شیرکو کی وفات ہوئی تو نور الدین زنگی کے حکم سے صلاح الدین کو فاطمی خلافت کے آخری خلیفہ العاضد کا وزیر بنا دیا گیا۔ یہ عہدہ بظاہر ایک انتظامی منصب تھا لیکن در حقیقت یہ وہ مقام تھا جہاں سے صلاح الدین نے ایک نئے اسلامی دور کی بنیاد رکھی۔ انگریز مورخ لین پون لکھتا ہے، صلاح الدین کے اندر غیر معمولی تدبر اور صبر تھا۔ اس نے مصر میں فاطمی خلافت کو ختم کر کے عباسی خلافت کا نام زندہ کیا، اور یوں اس نے وہ کارنامہ انجام دیا جس کا خواب نور الدین زنگی نے دیکھا تھا۔ بحر روم کے ساحل پر قائم فاطمی سلطنت جو 100 برس سے زیادہ قائم رہی، اس کا سورج صلاح الدین کے ہاتھوں غروب ہو گیا۔ 1169 عیسوی یا 1171 عیسوی میں صلاح الدین نے قاہرہ کے ممبروں پر فاطمی خلافت کے بجائے عباسی خلیفہ کا خطبہ پڑھوایا۔ یہ محض ایک سیاسی اعلان نہیں تھا، یہ امت واحدہ کے تصور کی عملی تکمیل تھی۔ یہ اعلان تھا کہ اسلام اب دوبارہ ایک جھنڈے تلے آ رہا ہے۔ اس انقلاب کے بعد صلاح الدین نور الدین زنگی کی طرف سے مصر کا گورنر مقرر ہوئے اور پورے مصر میں نظم و ضبط، عدل و انصاف اور اسلامی یکجہتی کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے فوج کو منظم کیا، خزانوں کو عوام کی فلاح میں صرف کیا اور ہر اس شخص کو قریب کیا جو امام، علم یا جہاد سے تعلق رکھتا تھا۔ پھر وقت نے ایک نیا موڑ لیا۔ 1174 میں نور الدین زنگی کا انتقال ہوا اور اس کے ساتھ ہی امت کے دو بازوؤں کے درمیان ایک خلا پیدا ہوا۔ ایسے میں صلاح الدین نے نہ تخت کی ہوس سے بلکہ امت کی ضرورت سے مصر کی باغ ڈور اپنے ہاتھ میں لے لی۔ یوں صلاح الدین ایوبی صرف ایک گورنر نہیں رہے بلکہ خود مختار سلطان بن گئے، جس کے دل میں ایک ہی عہد دھڑکتا تھا کہ اسلام کو ایک قوت بنایا جائے، بیت المقدس کو آزاد کرایا جائے اور امت کے بکھرے ہوئے دلوں کو پھر سے ایک پرچم تلے جمع کیا جائے۔ وہ دن تاریخ کا وہ لمحہ تھا جہاں ایمان، تدبر اور جہاد کی تینوں قوتیں ایک شخص میں یکجا ہو گئیں، اور اس شخص کا نام تھا صلاح الدین ایوبی۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، یہ تو صرف ایک آغاز تھا ایک ایسے مجاہد کے سفر کا جس نے تلوار سے زیادہ ایمان پر بھروسہ کیا اور جس کے منصوبے نے اسلام کی بکھری ہوئی طاقتوں کو ایک جھنڈے تلے جمع کر دیا۔ اب وقت ہے اس لمحے کا انتظار کا جب صلاح الدین ایوبی اپنی نگاہ بیت المقدس کی جانب اٹھائے گا اور صلیبیوں کے مقابل ایک نئی صبح طلوع ہوگی۔ دیکھیے اگلے حصے میں صلاح الدین ایوبی، بیت المقدس کی پکار، صرف پاسبان حرم پر۔